हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। आगे से लेकर पीछे तक, दाएं से लेकर बाएं तक सारे लोग दोनों हाथों को फिजाओं में लहरा के कहते हैं, या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह। हर एक नुक्ता मोहम्मद का, हर एक पारा मोहम्मद का, कलामे पाक की सूरत में है जलवा मोहम्मद का। और वो पत्थर मारने वाले, वो कूड़ा डालने वाले, वो पत्थर मारने वाले, वो कूड़ा डालने वाले सभी बदले मगर बदला नहीं रास्ता मोहम्मद का। वो पत्थर मारने वाले, वो कूड़ा डालने वाले सभी बदले मगर बदला नहीं रास्ता मोहम्मद का। और जिस गली से वो आते जाते रहे, जिस गली से वो आते जाते रहे, जितने पत्थर बदन पे लगते थे उतनी शिद्दत से मुस्कुराते रहे। आइए बड़े ही अदब और एहतराम के साथ आली जनाब मोहतरम शेर मोहम्मद साहब किबला को आपके हवाले कर दो। इस शेर के साथ कि मलायक उनके दर पे बारी बारी नात पढ़ते हैं, सिकंदर बन के तैबा में भिखारी नात पढ़ते हैं। और खुदा ने वो बनाई है मेरे सरकार की सूरत, नजर पड़ते ही पत्थर के पुजारी नात पढ़ते हैं। कि क्या ही ज़ौक़ फ़ुज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने ज़बान दी है तो मोहब्बत से बोलने की कोशिश करो, हाथ उठा के कह दो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। क्या ही ज़ौक़ फ़ुज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी, वाह वाह, क्या ही ज़ौक़ फ़ुज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी, वाह वाह। कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी, वाह वाह। कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी, वाह वाह। एक तरफ रोज़े का नूर, एक सिमत मिंबर की बहार, एक तरफ रोज़े का नूर, एक सिमत मिंबर की बहार, एक तरफ रोज़े का नूर, एक सिमत मिंबर की बहार, एक तरफ रोज़े का नूर, एक सिमत मिंबर की बहार, बीच में जन्नत की प्यारी प्यारी प्यारी, वाह वाह। बीच में जन्नत की प्यारी प्यारी प्यारी, वाह वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मोहब्बत है हमारे भाई अकबर सेठ साहब की, जो हाजिर हूँ मोहब्बत से एक मर्तबा आका के नाम से हाथ उठा के कह दीजिए या रसूल अल्लाह। मैं कमेटी के सभी लोगों से गुजारिश करूंगा कि वो अफरा तफरी का माहौल ना बनाए, बैठ जाएं, आप तमामी हज़रात भी बैठ जाएं। जो लोग जिम्मेदारान हैं वो लोग बैठेंगे नहीं, आप लोग घूमेंगे तो कौन बैठेगा, आप लोग बैठ जाइए। और जो लोग इधर उधर घूम रहे हैं बराए करम बैठ जाएं। शेर मुलाजा फरमा ले, ए मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए, हाय हाय बाबा, सुभान अल्लाह। मेरे मुस्तफा मैं देख रहा हूँ मेजरिया की कमेटी, अली नगर कमेटी, लोनावा दरगाह की कमेटी, बैदौरा की कमेटी, सभी कमेटी के हज़रात तशरीफ रखते हैं। और सुसगवा की जो कमेटी बनाई गई वो भी तशरीफ रखते हैं। मैं सब को यहाँ की कमेटी की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मोहब्बत से शेर सुने, हाथ उठा के जोर से कहते हैं या रसूल अल्लाह। मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए लाए, मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए, फला के सितारे झुके जा रहे, आज तशरीफ लाए लाए, मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए, फला के सितारे झुके जा रहे हैं। कि मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए, फला के सितारे झुके जा रहे हैं। सलामी के खातिर दरे मुस्तफा पे, सलामी के खातिर दरे मुस्तफा पे, मलक साहब बनाए चले आ रहे हैं।
سلامی کے خاطر در مصطفیٰ پہ سلامی کے خاطر در مصطفیٰ پہ ملازہ بنائے چلے آ رہے قاری اجمیر صاحب قبلہ ملازہ فرما لے کہ ہے تاریخ بارہ اور موسم سہانا ہے تاریخ بارہ اور موسم سہانا لبے حور غلما پہ گونجا ترانہ ہے تاریخ بارہ اور موسم سہانا لبے حور غلما پہ گونجا ترانہ ہے تاریخ بارہ اور موسم سہانا ہے تاریخ بارہ اور موسم سہانا لبے حور غلما پہ گونجا ترانہ ہے چاروں طرف شور صلی علیہ کا ہے چاروں طرف شور صلی علیہ کا حرم کے شنم سب گرے جا رہے ہیں نعرہ رسالت جشن رحمت عالم کانفرنس عاشقان رضا نوجوان کمیٹی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ چاروں طرف شور صلی علیہ کا ہے چاروں طرف شور صلی علیہ کا حرم کے صنم سب گرے جا رہے ہیں میرے مصطفیٰ آج تشریف لائے میرے مصطفیٰ اور یہ شعر ملاحظہ فرما لے محبت سے سارا مجمع ایڈوانس میں کہہ دے یا رسول اللہ کہ حبیب خدا کا ہے ایسا گھرانہ حبیب خدا کا ہے ایسا گھرانہ نقیب صاحب حبیب خدا کا ہے ایسا گھرانہ جہاں پہ کھڑا تھا بستا زمانہ حبیب خدا کا ہے ایسا گھرانہ حبیب خدا کا ہے ایسا گھرانہ جہاں پہ کھڑا تھا بستا زمانہ وہ حسن سعدی یا ہو اعلیٰ ذرا یا حسن سعدی یا ہو اعلیٰ ذرا سبھی ان کی مدحت کے گنگار ہیں وہ حسن سعدی یا ہو اعلیٰ ذرا سبھی ان کی مدحت کے گنگار ہیں اور بہت اچھا شعر ہے ملاحظہ فرمانے کہہ دے سبحان اللہ جو سنی مناتے ہے جلسہ نبی کا بولو یار زور سے بولو سبحان اللہ بہت خاموش بیٹھے ہیں آپ تمامی حضرات اللہ تعالیٰ آپ کو بولنے کی توفیق فرمائے محبت سے بولتے سبحان اللہ ماشاءاللہ کہ جو سنی مناتے ہیں جلسہ نبی کا لگاتے ہیں جب بھی رسالت کا نعرہ جو سنی مناتے ہیں جلسہ نبی کا جو سنی مناتے ہیں جلسہ نبی کا لگاتے ہیں جب بھی رسالت کا نعرہ تو اے اہل ایمان ذرا تم بھی دیکھو تو اے اہل ایمان ذرا تم بھی دیکھو وہاں بھی حسد سے مرا جا رہا ہے تو اے اہل ایمان ذرا تم بھی دیکھو وہاں بھی حسد سے مرا جا رہے ہیں تو اے اہل ایمان ذرا تم بھی دیکھو وہاں بھی
حسد سے مر جا رہے ہیں۔ اگر آپ کو تاج الشریعہ سے محبت ہے تو اپنے ہاتھوں اٹھا کے کہہ دیں سبحان اللہ، کہ میرے اعلیٰ حضرت نے ایمان بچایا، میرے اعلیٰ حضرت نے ایمان بچایا، اور تاج الشریعہ نے سب کو بتایا۔ قاری صدام حسین صاحب اللہ شیر ملاحظہ فرما لے، میرے اعلیٰ حضرت نے ایمان بچایا، اور تاج الشریعہ نے سب کو بتایا، کہ میرے اعلیٰ حضرت نے ایمان بچایا، اور تاج الشریعہ نے سب کو بتایا۔ اے دشمن نبی کا یہ نجدی وہابی، اے دشمن نبی کا یہ نجدی وہابی، یہی آج ہم بھی کہے جا رہے ہیں، دشمن نبی کا یہ نجدی وہابی، یہی آج ہم بھی کہے جا رہے ہیں۔ آخری شعر ملاحظہ فرما لیں، کہتے سبحان اللہ، یہ فیضان احمد رضا کا اثر ہے، یہ فیضان احمد رضا کا اثر ہے، جو پڑھتا ہے رضوی محمد کی نعت ہے، یہ فیضان احمد رضا کا اثر ہی ہے، یہ فیضان احمد رضا کا اثر ہے، جو پڑھتا ہے رضوی محمد کی نعت ہے، اسی نعت خیر الورا کی بدولت، اسی نعت خیر الورا کی بدولت۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔